Assalamu alaikum, hello and welcome to our special transmission for PSL Season 10 and what a run chase, fantastic win for Karachi King. मुल्तान सुल्तान को एक सनसनीखेज मुकाबले के बाद 4 विकेटों से शिकस्त दी और वो जो हम बात कर रहे थे कि उस तरह की हाइप नहीं बनी इस PSL की, तो मुझे यकीन है कि कल के इस गेम के बाद जो अवाम है, जो शायकीन है, उनमें भी PSL फीवर वापस चढ़ गया होगा और बहुत ज़्यादा एक्साइटिंग मैचेस अब आगे भी एक्सपेक्ट करेंगे। हाँ, सबसे मकबूल फ्रेंचाइज से इसी तरह के खेल की एक्सपेक्टेशन पिछले 3-4 सीजन से की जा रही थी, लेकिन इस बार बड़ा ज़बरदस्त आगाज़ हुआ है। मेरे साथ मौजूद है मेरा पैनल, कामरान अकमल, बासित अली और शाहिद हाशमी। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द शो। बासित भाई, व्हाट अ ब्रिलियंट परफॉर्मेंस। सबसे पहले तो ये दाद देनी पड़ेगी कि ये जो थर्ड हाईएस्ट सक्सेसफुल रन चेस हुआ, फिर तीसरी फास्टेस्ट सेंचुरी हुई जेम्स विंस की, और सबसे इंपॉर्टेंटली विंस के साथ खुशदिल शाह की 142 रन्स की पार्टनरशिप। सो ब्रिलियंट स्टार्ट फॉर कराची किंग्स। 100%। ये बताएं, आपको रात नींद आई अच्छी? वो बहुत एक्साइटेड था, जरा लेट आई। सबसे बड़ी बात है, 2 बड़ी फ्रेंचाइजेस महंगी तरीन, जी उनका मैच अमूमन होता नहीं है, पहला हुआ और क्रिकेट मजेदार हुई दोनों तरफ से। चाहे मुल्तान सुल्तान ने 234 रन का जो टारगेट बनाया टॉप क्लास था, लेकिन जो चेस किया ना, आहा, तो मेरा तो एक ही दिल चाहता है बस ये देखें। बिल्कुल अब्रार वाला जो सीन है ना, वो सीन याद आता है। कराची किंग ने कर दिया जी, और हर शोबे में पीछे छोड़ा है। बस एक शोबे में मुल्तान कल जीता है कि 6 आउट हुए कराची के। बाकी आप 6 ओवर का पावर प्ले ले लें, 10 ओवर का, 15 ओवर, टोटल स्कोर, सिंगल डबल, बाउंड्रीज, हर चीज में कराची किंग ने मुल्तान सुल्तान को हरा दिया है। बिल्कुल सही है कामरान। ये जो बात बासित भाई कर रहे हैं, मुझे तो एक्साइटमेंट ज्यादा इस बात की है कि इतनी बुरी बॉलिंग कराने के बाद कराची किंग जीता है, तो आइंदा तो इसमें भी इम्प्रूवमेंट आएगी। ऑब्वियसली शॉन टेट उनके साथ बैठेंगे और थोड़ा डिसिप्लिन लाएंगे बॉलिंग में, तो उसके बावजूद जीता है, तो आगे अच्छा लग रहा है सीजन इनके लिए। बहुत अच्छा होना भी चाहिए जैसी टीम है। और देखें, सिर्फ एक टीम की बुरी बॉलिंग नहीं हुई, दोनों टीमों की तरफ से बुरी बॉलिंग हुई है। मुल्तान सुल्तान को इसलिए मैं ज्यादा बोलूंगा क्योंकि कराची किंग चेस कर रहा था, वो उनके लिए एवरेज मेंटेन करना इतना इजी नहीं था। 234 रन्स का मोमेंटम पहले ओवर से आप देखें, मुल्तान ने 17 रन्स बनाए, कराची ने 15 रन्स बनाए। पावर प्ले दोनों का इक्वली मैं समझ रहा हूँ। विकेटें गिरी हैं कराची की, लेकिन उन्होंने मोमेंटम नीचे नहीं जाने दिया और विंस ने जैसे बैटिंग करके दिखाई है, क्या कमाल की बैटिंग। और मुझे लग रहा है कि जो इन्वेस्टमेंट थी कराची किंग की विंस पे, जो रिलीज नहीं किया, तो आज कल उसने जो बैटिंग करके दिखाई है, अनबिलीवेबल बैटिंग। और मुल्तान को भी क्रेडिट दें, उन्होंने बैटिंग जैसे की है, जैसे रिजवान ने 100 किया, पहला 100 PSL का बनाया, कमाल बैटिंग की है। इतना इजी नहीं था फर्स्ट बैटिंग में। उसके बाद जैसे ब्रेजवेल ने, मैं समझ रहा हूँ ये सीजन में जितना इससे निचोड़ निकाल ले ये इसका IPL का ऑडिशन चल रहा है। इसका IPL का ऑडिशन चल रहा है। ये अगले साल IPL में बड़ा महंगा प्लेयर जाएगा, जैसा वो बॉलर और बैटर। ये IPL में नहीं है, इसको नहीं लिया क्योंकि व्हाट अ यूटिलिटी क्रिकेटर। शायद भाई आपके लिए तो बड़ी कशमकश होगी, एक तरफ कराची किंग जिससे इतना लगाव रहा है, दूसरी तरफ कैथरीन डेल्टन। कल दोनों के मुंह बने हुए थे, शॉन टेट का भी और कैथरीन का भी, और कैथरीन को देख के अफसोस हुआ शायद भाई लेकिन कमाल की बैटिंग की कराची किंग्स ने। 4 for 79, उसके बाद आखिरी 10 ओवर में 128, आखिरी 5 में 68, 16वें ओवर से चेंज किया जब क्रिस जॉर्डन को 3 छक्के मारे खुशदिल शाह ने। फिर अगले ओवर में 3 चौके और 1 छक्का विंस ने आकिफ जावेद को मारा। बड़ी मुश्किल पिच थी बॉलिंग कराने के लिए, इसलिए कि मैं जब देख रहा था पिच रिपोर्ट और एक्सपर्ट कमेंट्स, वो जो प्री मैच शो में होते हैं, उसमें ये कह रहे थे सब लोग कि 170 180 विनिंग टोटल होगा इस पिच पे, जो गलत साबित हुआ। 235 का टारगेट अचीव हो गया। दोनों टीमों के फास्ट बॉलर पे बड़े रन पड़े। आप देखिए 14 ओवर में हमारे कराची किंग्स के फास्ट बॉलर ने 176 रन दिए, उनके 11.2 ओवर में 161 बने। और क्रिस जॉर्डन जो यूजुअली इतना कॉस्टली नहीं होता, कल वो कॉस्टली था। डेविड विली जो इतना कॉस्टली नहीं होता, 2 ओवर में 40 रन। और बैप्टिज्म उसका एडम मिलन का भी बड़ा खराब हुआ, 4 ओवर में 60 रन। उसके अब्बास आफरीदी के 4 ओवर में 53 रन। और उस पे वो देखे कि 4 ओवर में 60 रन के बाद भी कराची किंग्स ने उसकी बर्थडे मनाई। आज बर्थडे मनाई एडम मिलन की, बिल्कुल।
تو وہ سٹارٹ اچھا نہیں ہوا. کچھ کہیں ایسا ہو رہا تھا باسط بھائی کہ بال کنٹرول ہی نہیں ہو رہا تھا. پہلے تو مجھے یہ بتائیے جو کل گھاس دکھ رہی تھی یہ وہ دکھانے والی گھاس تھی یا اس کا کچھ فائدہ بھی تھا؟ جاندار گھاس تھی. دوسری باری میں ڈیو فیکٹر بھی آیا. ہاں یہ تو ہے. اچھال اچھا تھا, باؤنس اچھا تھا, اسی لیے بیٹ پہ بال آ یہ وہ پچز نہیں تھی جو آپ نے بتائی ہیں پرانی والی. نہیں دیسی پچ ہے یہ, لیکن اس میں تھوڑی سی انہوں نے گھاس چھوڑی تھی جو اچھی بات ہے. وہ 7 آسٹریلین پچ بنی ہوئی نا, اس طرح کی پچ چاہیے پی ایس ایل میں. پنڈی میں جو پہلے میچ کی پچ تھی نا اس طرح کی. دیکھیں ایسے ہی بنتی رہی ہیں پہلے 6-7 سیزن. کراچی میں بھی ایسی پچز بنے, پنڈی میں بھی بنے, تو مزہ آئے گا کرکٹ دیکھنے کا. بالرز کے لیے بھی تھوڑی سی ہیلپ ہوگی, بیٹسمینوں کو بھی تھوڑی سی محنت کرنی پڑے. میری نظر میں کل بیٹنگ کوالٹی بہت زبردست ہوئی ہے, لیکن یہ اگر اچھی لائن پہ بولنگ ہوتی نا, نیا بال دونوں طرف سے, اتنا سکور کبھی نہ ہوتا. آپ دیکھیں گریٹ فاسٹ بولر وہ سارے یہی باتیں کر رہے تھے کہ ویورڈ بولنگ ہو رہی ہے اور دونوں سائڈوں پہ بولنگ ہو رہی ہے. ایک لائن پہ جہاں پہ لائن پہ حسن علی نے آؤٹ کیا ہے شے ہوپ کو, آپ وہاں سے اندازہ لگا لیں کہ سوئنگ اور باؤنس کتنا اچھا تھا. تو وہاں پہ بال کریں تو صحیح ٹرائی تو کریں. ٹاس کا بہت بڑا ایڈوانٹیج تھا. اگر یہاں پہ مطلب شاہین شاہ آفریدی ٹائپ کا, ابھی اس کی فارم نہیں ہے جو اپنی پیک پہ تھا, جو سیم کو ہٹ کرتا نا اس پچ پہ وہ ان پلیبل ہوتا. میرے سوئنگ کنٹرول نہیں ہوئی. بالکل. اسکور کارڈ پر بھی نظر ڈالتے ہیں, اسکرین پر آپ کے سامنے آ جائے گا. اور رضوان کی 105 رن شاندار اننگ, وہ بیسکلی کام نہ آئی ٹیم کے, لیکن کھیلے وہ بہت زبردست. باسط بھائی obviously اگر ہم ونس سے کمپیئر کریں گے تو وہ تھوڑی سی پھیکی پڑ جاتی ہے, کیونکہ 79 for 4 کے بعد ونس کی اننگ زیادہ امپورٹنٹ ہے. مجھے ایسا لگتا ہے کہ رضوان نے جیسے لاسٹ بال پہ بھی بڑی ہٹ کے لیے نہیں گئے, تو شاید وہ جب 220 کراس کر گئے تھے تو ملتان سلطان کو یہ فیلنگ آ رہی تھی کہ وی آر سیف, اسکور از انف. کیا ایسا لگا آپ کو؟ دیکھو نجیب, پہلی باری میں کوئی بھی اسکور جو ہے نا سیف انف نہیں ہو سکتا, کیونکہ آپ نے تو اگر 20 رن بھی لے رہے ہیں نا, مطلب 2 اوور میں 20 کے آپ نے 40 کر دیے رن, تو بھی آپ چارج کرو گے. دوسری باری میں یہ ایڈوانٹیج ہوتا ہے, آپ کو نظر آ جاتا ہے کہ ہماری ایوریج اتنی, ہم نے یہ کرنا ہے. تو جس وے میں رضوان کھیلا ہے میرے حساب سے تو بہت زیادہ اچھا کھیل گیا. اس پچ پہ رضوان کو اتنے رنز نہیں کرنے چاہیے تھے. جس طرح شاہی ہوپ کو آؤٹ کرے حسن علی نے, وہیں سے اگر حسن علی اس کو بال اندر لاتا, مطلب میرا اپنا پوائنٹ آف ویو ہے, اس کے ڈنڈے اٹھ جانے تھے. اس نے 100 کر دیا, بہت بڑی بات ہے اس پچ پہ یار. بہت زبردست کھیلا بہت زبردست ہے. وہ ہم بات کرتے ہیں نا ابیلٹی اسکل سے بڑھ کے, وہ بعد میں پہلے تو 37 بالوں میں 50 کرے, تو اس کا سٹائل ہی ہے. وہ تو پاکستان کے لیے بھی ایسا ہی ہے کہ وہ رن بال یا 110-112 کی اسٹرائک ریٹ پہ جاتا ہے, اینڈ میں موقع ملتا ہے تو وہ پھر زیادہ رن ہو جاتے ہیں. بالنگ دیکھیں وہ اندر ان سوئنگ لانے کے چکروں میں نا وائڈ بہت زیادہ ہو رہے تھے. ایڈم مل بھی ہو, حسن علی بھی ہو, تو وہ وہاں پہ جو ایک پلان ڈیفینیٹلی میٹنگ میں ہوا ہوگا, بولرز کو دیا ہوگا, ویکنیس بتائی ہوگی, تو وہ اس پہ بال گرے نہیں ہے. کرنا چاہ رہے تھے, ہو نہیں رہے تھے. پہلا میچ ہے, آنے والے میچز میں جیسی کراچی کی بالنگ مجھے نظر آ رہی ہے, کمپلیٹ بالنگ نظر آ رہی ہے. میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ بیٹنگ اور بالنگ جو کراچی نے اس بار بنائی ہے نا, پچھلے 9 سیزن میں چیمپئن بھی ہوئے ہیں, ایسی ٹیم نہیں تھی جو اب اس وقت بنی ہے. تو میرے خیال سے یہ میچ پورا میچ اس پی ایس ایل کے ترانے پہ بھی پورا ہوتا تھا, دیکھ میرا ایکس, دیکھ میرا ایکس, یعنی دکھا دیا کراچی ایکس فیکٹر دکھا دیا. آپ دیکھیں ٹاپ 3 جو کراچی کنگز کے بیٹرز تھے, 200 اسٹرائک ریٹ اور 232 اسٹرائک ریٹ, اور تینوں فارنرز ہیں. تو ہمارے پلیئروں کو ان سے سیکھنا پڑے گا. جبکہ رضوان ایک کی 43 بال میں 101 ناٹ آؤٹ, اور ایک کے 63 بال میں 105, یعنی 20 بالوں کا فرق, لیکن رنز کا صرف 4 کا فرق, اور اسٹرائک ریٹ کا 40 کا فرق. تو یہ چیزیں سیکھنے والی ہیں. رضوان نے بھی اگر 130 سے اپنا اسٹرائک ریٹ 166 پہ کیا ہے, لیکن اگین جس طرح باسط بھائی نے کہا کہ پہلی اننگز میں آپ کو یہ جج نہیں کر پاتے آپ کو کتنا ٹوٹل چاہیے, کس اسٹرائک ریٹ سے کھیلنا. بالکل صحیح. اور سکسیسفل رن چیز, جی جیسے آپ نے بات کی نا لاسٹ بال کی, دیکھیں یہ چیزیں ہمیں ٹیم سے, اپنی کرکٹ سے دور کرنی چاہیے. آپ 100 پہ کھڑے ہو, آپ کو فل ٹاس ملی, آپ ٹرائی نہ کرو چھکا مارنے کی. آپ یہاں پہ کوئی پروفیشنل, کوئی بڑا کوچ ہو, فارنر کپتان ہو, مورگن جیسا, وہ ٹھیک ٹھاک کلاس لے گا. اس نے اپنی ٹیم کے پلیئروں کی کلاس لی ہے. تو یہ چیزیں میرے خیال سے اگر کپتان یہ کرے گا نا, تو پلیئرز بھی ہمارے پھر اسی کو فالو کریں گے. وہ تو خود کپتان ہے رضوان. 2019 میں T20 میچ ہو رہا ہے, ڈاوڈ ملان نے سینچری سکور کر دی. اننگز کی آخری بال پہ سنگل, ڈبل تھا, اس نے سنگل لیا. پریس کانفرنس میں اوین مارگن نے اس کو کرٹیسائز کیا, اور پھر ایک میچ اس کو نہیں کھلایا. تو یہ تو ہے نا ایسے. آپ کو مجھے یہ تو بتائیں کہ اپنا
जो विंस ने जो 100 करा, जो शॉट खेला था 96 में खेला था ना, और कहाँ पे खेला था, ऊंचा खेला था, उसने तो नहीं सोचा, ये तो सोचता ही नहीं है ना, ये कल्चर का माइंडसेट चेंज होना चाहिए। एंड दिस इज व्हाट वार्नर वाज सेइंग ना, पहले भी कहा था ना, आखिर तक हार नहीं माननी है और आपने जाना है। सबसे बड़ी चीज ये जो पाकिस्तान टीम में जो हम करते हैं वो कल के मैच में नहीं हुआ, कि अगर विकेटें गिरती हैं तो रन भी रुक जाते हैं, आखिर में अपने आप को इतना बड़ा चैलेंज दे देते हैं। ये कल साथ साथ चल रहा था, वो भी फॉरनर प्लेयर ने किया, मोमेंटम बनाया। देखा टीम साइफर्ड है, विंस है, नो डाउट इन्होंने बड़ी एक्सीलेंट बैटिंग की है। मैं सर रिजवान को वो क्रेडिट मैं नहीं छीनना चाह रहा, जो उसने 100 किया बहुत जबरदस्त खेला, अपनी एबिलिटी से ज्यादा अच्छा खेला वो, और ऐसे ही खेलता रहे। टीम पाकिस्तान टीम को भी जरूरत है, इसको भी जरूरत है, लेकिन जो लास्ट बॉल पे हुआ ना उस पे पर्सनली मैं वही उसी टाइम मैंने बासित भाई को कहा यार ये क्या हो रहा है, ये क्या किया उसने, जो 100 बनाया पूरा ट्राई करता है, वो छक्का मारता है 107 पे नॉट आउट जाता, टीम का भी फायदा होता। सबसे बड़ी बात जो कल भोपारा ने करा है ना, गौतम गंभीर वाली चीज, लेफ्ट राइट कॉम्बिनेशन, जहाँ यहाँ से वो अरफात मिनास आया है, मैं और कामी बात कर रहे थे यार ये कैसे आ गया, फिर एकदम मेरा माइंड गया ओहो ये तो लेफ्ट राइट कॉम्बिनेशन कर रहा है, वो काम आया है, वरना जब भी तो नियाजी नहीं आया है, आप देखो फिर खुश दिल आया है। ये भी तो एक रीजन है कि वो इतनी जल्दी इन दोनों को लाना भी नहीं चाह रहे हो। नहीं ये आपको बॉलर्स को सेट ना होने दें, जिस तरह ड्यू फैक्टर आ गया ना, ड्यू में अगर 1-2 शॉट लगते हैं फिर बॉलर परेशान हो जाता है। पहले तो 11 सही सेलेक्ट करना, फिर उन 11 की सही यूटिलाइजेशन, ये कोच का काम है। पेशावर ज़ल्मी में आप देखें मिचेल ओवन 7वें नंबर पे बैटिंग करने गया, जबकि वो टॉप ऑर्डर का बैटर है, तो ये मैनेजमेंट की ये तो बहुत ही बड़ी ज्यादती है, उसने सो मच आस्क और जब नहीं कर पाया, जबकि आप एक बड़ा टारगेट चेस कर रहे हैं, ये तो मतलब। और पेशावर ज़ल्मी इस हार से -4 पे चली गई, यहां से वापस आना मुश्किल होगा, 2-3 बड़ी जीत चाहिए होंगी। शाहिद भाई सबसे इंपॉर्टेंट चीज है नो योर प्लेयर्स फर्स्ट ऑफ ऑल। आप जब मिच ओवन को इतना नीचे ले जा रहे हैं, कल इनके, जबकि पेशावर ज़ल्मी हार गया, बट हाईलाइट ये थी कि एक तो साइम का कमबैक वो 50 की है, और दूसरा मिच ओवन बहुत काम आएगा आगे। नजीब अगर आप पेशावर ज़ल्मी में किसी ओपनर को ले रहे हैं तो उसको यही सोचना चाहिए कि मैं 3 या 4 नंबर खेलूंगा। आप देखें ना, ओपनर को तो कोई आएगा नहीं ना, ओपनर तो साइम और बाबर है, 3 पे हारिस है, तो फिर 4-5 भी आएंगे ना। देखिए तो ये जब टीम बनाते हैं तो ये सोचना चाहिए हमें वो प्लेयर, अभी ने मिचेल को लेना चाहिए था। मेरा पॉइंट ये कि हारिस किसी के ड्रॉप होने के बाद आया ना, देखिए हाँ वो तो ज़ाहिर कॉर्बिन बॉश की जगह लिजार्ड विलियम आया। यस, देखिए जो ये सारी चीजें ना, जो एनालिस्ट होता है ना, जो डाटा सारा इकट्ठा करके बताता है, ये उसका कसूर है। आप देखिए ड्राफ्टिंग में जब आप बैठते हैं तो किस नंबर का प्ले लेना, आपको पता है पहले 3 स्लॉट तो आपके फिल हैं, वो किसी सूरत बाहर नहीं होंगे। अच्छा मेरा तो इसी पे पहले सवाल है, कैसे 3 स्लॉट फिल हैं? अभी तक आप कैसे कह सकते हैं कि हारिस की ऐसी परफॉर्मेंस है कि वो नंबर 3 पे फिक्स बैठता है? लेकिन वो खेल वहीं पे रहा ना, उसको मैं एक बात कर रहा हूँ पहले, मैं बात जो करना चाह रहा हूँ, हारिस को खिलाएं, लेकिन अगर ऊपर भी रन नहीं हो रहे तो नीचे भी खिलाने में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है ना, मिच से तो आप ले सकते हैं ना। नजीब आपने मिड ऑर्डर आप 5-5 प्लेइंग साइड में ओपनर खिलाएंगे तो परफॉर्मेंस ऐसी आएगी। पहले तो पेशावर ज़ल्मी की मैनेजमेंट को ये सोचना चाहिए, ये कोई किसी को खुश करने के लिए फ्रेंचाइज नहीं बनी हुई, ये टीम गेम है, जो टीम को जरूरत है उसके मुताबिक लें। आपने वाइल्ड कार्ड में उठाए हैं प्लेयर्स, समझ जो पाकिस्तान से अभी खेल के आया, किस लिए उठाए हैं कि नंबर 6 पे खेलेगा, फिनिश करेगा। नजीब ज़ादरान मिड ऑर्डर बैट्समैन है, उसको अगर लिया क्या डग आउट में बैठने के लिए लिया, आप उसकी जगह ओपनर्स खिला रहे हैं, तो ये खुद गलती है मेरे ख्याल से, एक्सेप्टेबल नहीं है। ड्राफ्टिंग के बाद आप ये सोचते हैं कि ये आपकी डिमांड्स हैं और ये आपके इन नंबर्स के लिए आपको प्लेयर्स चाहिए, आपने एक ही टीम में लिए हुए हैं लेकिन बाहर बिठा दिए, कहने का मतलब ये है। इस सीजन में हम बोल पा रहे हैं शायद भाई, ड्राफ्ट में हमारी भी बड़ी गलती होती है। 2 साल में कैटमोर ने कुछ नहीं करा है, वो आप गलत खिला रहे हैं वो लोग। ये बिल्कुल सही बात है कि कैटमोर की परफॉर्मेंस जो है 2 साल की क्या परफॉर्मेंस है, और उसके बावजूद आपका लेना बहुत, मैं अगर हूँ ना, मैं उसको नंबर 3 से नीचे कभी ना खिलाऊं। मैंने देखा उसने कभी परफॉर्म नहीं किया, टॉप 3 में अगर खिलाएंगे वो ज्यादा कामयाब होगा। यहाँ लेते एक छोटा सा कमर्शियल ब्रेक, कहीं मत जाइएगा, राइट बैक। जी वेलकम बैक वंस अगेन टू आवर स्पेशल ट्रांसमिशन। और ब्रेक पे जाने से पहले कल के जबरदस्त मुकाबले की बात हो रही थी, तो आइए आपको वो रन चेज जो हम बता रहे थे कि 3rd सक्सेसफुल रन चेज है, वो स्टैट भी आपको दिखाते हैं। सबसे जो बड़ा रन चेज है वो मुल्तान सुल्तान ने ही किया है,
243 का अगेंस्ट पिशावर ज़ल्मी, दूसरे नंबर पे कोयटा ग्लैडिएटर्स है 241 अगेंस्ट पिशावर ज़ल्मी, और फिर कल जो कराची किंग ने कमाल दिखाया मुल्तान के अगेंस्ट, वो थर्ड सक्सेसफुल रन चेज है। और साथ साथ अब जो बात हो रही थी थर्ड फास्टेस्ट PSL सेंचुरी की, वो भी आपको दिखा देते हैं। जेम्स विंस तीसरे नंबर पर आ गए हैं। सबसे पहले उस्मान खान 36 बॉलों पर 100 किया था अगेंस्ट कोयटा 2023 में, और रायली रूसो ने 41 बॉल्स पे पिशावर के खिलाफ 100 किया था, वो दूसरे नंबर पे। उसके बाद जेम्स विंस हैं, और फिर एक बार रायली रूसो हैं कोयटा के खिलाफ, और फिर जेसन रॉय 5वें नंबर पे। तो ये आप देख सकते हैं फास्टेस्ट 5 सेंचुरीज इन PSL हिस्ट्री। कल मैच जो हुआ, ऑब्वियसली किसी की भी एक्सपेक्टेशन नहीं थी इतना बड़ा रन चेस हो जाएगा। अली तरीन साहब ने, जो कि ओनर हैं मुल्तान सुल्तान के, उसके बाद ट्वीट्स की कुछ, और बड़ी मज़ेदार ट्वीट थी उनकी, वो आपकी स्क्रीन पर भी आ जाएगी। विंस की सेंचुरी पर उन्होंने ट्वीट किया है कि तुझे मैंने कहा ही क्या था भाई। जो जिस तरह से विंस खेले उसके लिए उन्होंने लिखा है। और फिर एक ट्वीट उन्होंने लर्न के हवाले से भी किया कि आज तो लर्न हो गया विंस और खुशदिल से बहुत कुछ सीखा है भाई। इस तरह की ट्वीट आई है उनकी। क्या कहते हैं बासित भाई? बड़ा ये भी साथ में ये भी ट्वीट कर देते ना, पाकिस्तान PSL टॉप 3 लीग में है, तो अच्छी इस मैच के बाद मेरा ख्याल है अब वो भी रियलाइज करेंगे। लर्न तो एक तरह से रिजवान के ऊपर कुछ थोड़ा सा जुमला आ गया कि वो बार बार कहते हैं ना लर्न है हम लर्निंग कर रहे हैं, तो कुछ उसके ऊपर आ गया। तो थोड़ा रिजवान ने बड़ा क्लियर भी तो कर दिया ना इसको कि अगर अंग्रेजी पे ही मेरी बातें नोट करनी है तो मैं जाके नहीं इंग्लिश की बात नहीं कर रहा मैं। हर हार के बाद वो ये कहता है ना कि लर्न कर रहे हैं, या तो विन है या फिर लर्न है, तो वो उसी के ऊपर के जी लर्न है। तो थोड़ा सा जैसे तंज लगा के जैसे रिजवान के ऊपर कोई तंज किया है। रिजवान खुद क्या सोच रहे हैं कल की इस हार को लेकर, उनका क्या कहना है, आइए आपको वो दिखाते हैं। थी बॉलिंग के लिए क्योंकि बॉल सेकंड में गीला हो रहा था, मगर ये कि अर्ली ऑन जो पिच में थोड़ा सा स्विंग था, पहली इनिंग्स अगर आप देख ले थोड़ा सा उनको मूवमेंट मिल रही थी, शायद हम समझ सकते हैं कि अगर वो मूवमेंट ना होती उस टाइम पिच पे शायद 250-40 पे चले जाती। मगर बहरहाल आप क्रेडिट जरूर बैट्समैनों को देंगे, इस तरह विंस खेला है, खुशदिल खेला है, तो जरूर क्रेडिट उनको आप देना चाहिए। 234 चेस करना जरूर क्रेडिट उनको देंगे, मगर एग्जीक्यूशन हमारी उस तरह नहीं इस तरह में करनी चाहिए थी, थोड़ी सी टफ थी। बासित भाई रिजवान की इन बातों पे क्या कहेंगे? पहले लर्निंग वाली बात मशहूर हुई थी, अब बॉल गीला वाली हो जाएगी मशहूर। देखिए बात यह है कि पहली बारी में आप अच्छा खेले, हमारे बॉलर ने अप टू मार्क बॉल नहीं करी, मतलब हमारी टीम है भाई इसलिए मैं कह रहा हूँ अप टू मार्क बॉलिंग नहीं करी, वरना अगर अप टू मार्क बॉलिंग होती ये 160 नहीं करते। जिस तरह के प्लेयर्स है ना, ब्रेसवेल का नहीं बोल रहा मैं, बाकी जो टॉप 4 है ना ये 160 नहीं करते। ये तो बहुत अच्छा खेल गए हमारे बॉलर्स ने, कोई 20 के करीब तो वाइट बॉल एक करी है। 15 ओवर में 149 थे, तो बहुत भी होते 180-190 हो जाते, लेकिन आखिरी 5 ओवर में 84-85 रन देना बहुत बड़ी बात है। और थोड़ी सी जो इन्होंने बॉलिंग चेंजिंग करी है ना वो अप टू मार्क नहीं थी। कामरान देखिए एक्सक्यूज तो कोई नहीं है, मेरे ख्याल से बॉल गीला भी हो रहा है, तो 234 रन बहुत है। बॉलिंग मेरे ख्याल से दोनों टीमों की तरफ से बड़ी एवरेज हुई है, विकेट के मुताबिक बॉलिंग नहीं की, फील्ड प्लेसिंग के मुताबिक बॉलिंग नहीं की, जिसकी वजह से ये इतना बड़ा स्कोर हो गया। तो मेरे ख्याल से क्रिकेट अच्छी हुई है, बैट्समैनों को एक रिस्पॉन्सिबिलिटी नजर आई है कि हम लोग जीत सकते हैं जब 230 भी चेज करना, 240 चेज करना हो, लेकिन उसके लिए आपको इंटेंट दिखाना पड़ता, अप्रोच बेहतर दिखानी पड़ती, गिव अप नहीं करना पड़ता कि अब इतना बड़ा टोटल चेज नहीं हो सकते। जो आप स्टैट्स दिखा रहे थे सेंचुरीज की और चेजिंग में, ये मेरे टेन्योर में तो नहीं है कोई। मैं तो अफसोस हो रहा था पिशावर ज़ल्मी के खिलाफ दोनों, मैं ये सोच रहा था कि यार पिशावर ज़ल्मी की ये ऐसी टीम नहीं है कि चेज करवा ले, रिकॉर्ड बना ले, सेंचुरी बना ले। 2023 में 202 दफा करके चेज करवाया जी। तो बस ये थोड़ा सा मैं उस वक्त से खोया हूँ, मैं था मैनेजमेंट चेंज करनी पड़ेगी। मेरा एक सवाल नहीं मैनेजमेंट बहुत जबरदस्त है, मैं आपको एक ऑनेस्टली बताऊं, लेकिन अब रिजल्ट नहीं आया तो अभी चेंज होगी। देखिए कुछ ना कुछ तो करेंगे। देखिए ओनर 10 साल उन्होंने टाइम दिया, एक बार चैंपियन बने, इतनी बड़ी टीम, परफॉर्मर, फैंस सबसे ज्यादा इस PSL में अगर देखा जाए पिशावर ज़ल्मी गया, आप उनको दूर करेंगे तो आपकी कोई वैल्यू नहीं रहेगी। और अगले साल आपका पैनल वैसे भी चेंज हो जाएगा फिर। मेरा एक सवाल है, हम यहाँ पे थे, कल भी थे, आज भी बैठे हुए, शाहिद भाई ग्राउंड में थे, क्या एटमॉस्फेयर था शाहिद भाई?
جو چیز ہوا ہے بہت ہی پھسپھسا اتنا زبردست چیز ہوا, اتنی زبردست بیٹنگ ہوئی, اس کو دیکھنے والے 5,000 سوا 5,000 لوگ تھے. اتنے دکھ کی بات ہے. اسی وقت شہر میں ایک ٹیکسٹائل کا ایگزیبیشن ہو رہا ہے ایکسپو میں, وہاں پہ بہت کراؤڈ تھا. تو تھوڑی سی مینجمنٹ کو دیکھنا چاہیے تھا کہ اگر یہاں پہ ایکسپو پہلے سے پلان تھا تو آپ تھوڑی سی ڈیٹس آگے پیچھے کر لیتے, یا ان ایکسپو والوں کو کہتے کہ آپ جب کراچی میں 21 تک میچ ہیں 21 کے بعد آپ کرا لیجیے گا ایکسپو. اور ٹیکسٹائل کا تھا تو لوگوں کا ٹیکسٹائل میں بڑا انٹرسٹ ہے, ٹیکسٹائل میں پھر بھی اسکوپ ہے, کرکٹ میں تھوڑا اسکوپ شاید بھائی وہ نہ بھی ہوتا نا تب بھی 15-20 لوگ ہی بڑھتے. نہیں, اب میرا خیال ہے جب کل جس طرح کراچی کنگز نے کھیلا ہے نا, اس سے لوگوں کا انٹرسٹ ڈیولپ ہوگا, بننا بھی چاہیے. لوگوں کے پاس فون آنا شروع ہو گئے ٹکٹ کے. بہت افسوس کی بات ہے کہ 5 میچز ہیں اتنے بڑے شہر میں, 5 میچز ہیں اتنے بڑے شہر میں, اس میں بھی کراؤڈ نہیں آ رہا ہے. دیکھیں جو کل میچ ہوا نا, مجھے لگ رہا آنے والے ٹائم پہ 2 نہ رہ جائیں جیسے کراؤڈ آئے. اور دیکھیں تھوڑا سا مجھے اختلافات بھی ہے پی ایس ایل کی مینجمنٹ سے, جو ٹائمنگ رکھی ہوئی میچوں کی یہ سوٹیبل نہیں ہے میرے خیال سے. آپ 3:30 بجے ڈے کا میچ شروع کروا رہے ہیں, وہ 1 گھنٹہ ارلی کر دیں. آپ 7:30 بجے والے میچز 3 ہے پرابلم, 8 بجے والے میچز کی. تو وہی میں کہہ رہا ہوں نا, وہ ہوگا ارلی تو 7 بجے ہو جائے گا, تو یہ کس نے دیکھنا. آپ دیکھیں یہ ہے ہمارا برانڈ, اس سے آپ دیکھیں ٹی وی چینل جو برانڈ ہے وہ بناتے ہیں, آپ پرائم ٹائم سارا لے کے جا رہے ہیں, کیسے یہ چینل چلیں گے. جو سیٹرڈے سنڈے کی میکسیمم یوٹیلائزیشن ہونی چاہیے. سیٹرڈے سنڈے مطلب ویکینڈ ہوتے ہیں, اس پہ کراؤڈ زیادہ آ سکتا ہے. ڈبل ہیڈر اگر آپ ان دنوں میں رکھیں گے تو آپ کو زیادہ ظاہری بات, آپ کرکٹ وہ چلائیں گے جنہوں نے کبھی محلے کا ٹورنامنٹ نہیں چلایا, تو پھر وہ ایسے ہی اچھا. کل یہ بھی شکایت سننے کو مل رہی تھی, اور یہ ہر پی ایس ایل میں سننے کو ملتی ہے کہ ملتان سلطان کا ایک میچ یہاں ہے, پھر 2 پنڈی میں, پھر 1 لاہور میں, پھر ملتان میں. تو یہ پچھلی دفعہ ندیم عمر یہ کمپلین کر رہے تھے کہ ہمیں تو جہاز میں کھلائی جا رہی ہے پی ایس ایل. باسط بھائی آخری ایڈیشن ہے نا, اس کے بعد ٹیمیں بڑھیں گی, تو اس لیے بول دیتا ہوں یار, اس لیے اچھا نہیں کرا رہا ہے ٹورنامنٹ کے اگلے سال پرائزز کم ہو جائیں گے. ارے اب ایسا بھی نہیں ہے واسط بھائی. جی کون مینجمنٹ جی اگلا جنہوں نے میں کہہ رہا ہوں اگلا سوال کر لیں, جنہوں نے اگر 2 ٹیمیں آئیں گی اگلے سال تو آپ کو 2 وینیوز بھی بڑھانے چاہیے. پشاور کو جلدی ریڈی کرنا چاہیے, ایک اور فیصل آباد یا کہیں اور آپ کو ایک وینیو اور بڑھانا چاہیے. سر پشاور اور فیصل آباد ہے, فیصل آباد ہے, سیالکوٹ بن رہا ہے, لیکن پشاور تو میں کہتا ہوں جب آئے گا نا بنا ہوا جو اسٹیڈیم دیکھ کے آئے تو بہت زبردست, بہت زبردست. ٹھیک ہے, ایک بات ابھی بریک نہ لیں آپ. مسئلہ یہ ہے کہ جنہوں نے ابھی کامی نے بولا نا ٹیپ بال کا ٹورنامنٹ نہیں کرایا, وہ ڈائریکٹر بن گئے ہیں, تو ان کی اپروچ تو دیکھیں کیا اپروچ ہے. کیا آپ اور ڈاؤن کریں 8 بجے میچ کرا کے پی ایس ایل کو. وہی کہہ رہا ہوں 7 بجے سیکنڈ میچ, 2:30 بجے پہلا میچ ڈے کا میچ شروع کرواتے تو زیادہ اچھا. خیر یہاں لیتے ہیں ایک بریک, کہیں میں جا ول بی رائٹ بیک. جی ہاں, آج کا مقابلہ لاہور قلندر ول ٹیک آن کوئٹہ گلیڈیٹرز. اور جو ابھی تھوڑی دیر پہلے بات ہو رہی تھی, شاہد صاحب بھی یہی بات کر رہے تھے, ڈرافٹ از ویری امپورٹنٹ. جب آپ ڈرافٹ دیکھتے ہیں اسی سے آپ کو پتہ چلتا ہے کون سی ٹیم کس جگہ کھڑی ہے ایون بیفور دا گیم. ابھی یہاں پہ بھی کوئٹہ کافی آن پیپر دیکھنے میں لاہور سے اسٹرانگ نظر آ رہی ہے. بالکل, اور ابھی تو جس طرح پہلے پروگراموں میں بات ہوتی رہی, کامی نے بھی کہا, باسط نے بھی کہا, یہ کچھ ٹیموں کے لیے تو 11 سلیکٹ کرنا بڑا مشکل ہے. ہر آدمی کی 11 الگ ہوں گے. اب عقیل حسین ویسٹ انڈین اسپنر, دنیا کا بہترین وہ لیفٹ آرم اسپنروں میں شامل کیا جاتا ہے ایز فار ایز T20 از کنسرنڈ. لیگ میں اس کا ریکارڈ بہت اچھا ہے, کمال کی بالنگ کرتا ہے. 6 رن آخری اوور میں ڈیفینڈ کرنے کو دے دو, 6 رن ڈیفینڈ کر کے دکھائے گا, اور بیٹنگ بھی ٹھیک ٹھاک کر لیتا ہے. لیکن اس کی جگہ ابھی کوئٹہ گلیڈیٹرز میں نہیں بن رہے. اسی طرح ایک اچھا پرومزنگ پلیئر مومن قمر ہے, لیفٹ آرم اسپنر, جس نے ابھی نیشنل T20 میں فیلڈنگ سے بھی امپریس کیا اور بالنگ سے بھی. وہ لاہور قلندر میں جگہ نہیں بنا پا رہا. تو یہ مین چیز ہوتی ہے کہ آپ کو 11 میں بھی کس طرح بہترین سلیکٹ کرنا. لاہور قلندر میں تو جگہ کافی بن سکتی ہے ویسے, کوئی آصف آفریدی کو اچھا بھی کیا, سب سے اچھا بالر ہوگا, آصف نے اچھا بھی کیا. 4 اوور 15 رن, اس کو اپنی ہائٹ کا بڑا ایڈوانٹیج ہے, اور بہت شروٹ بالر ہے. میں ابھی ایک چیز سوچ رہا تھا, ابھی بریک میں ذہن لگا رہے تھے, جو اپروچ کراچی کنگ کا کوچ لے کر آئے نا کراچی کنگ میں, یہ پاکستان ٹیم میں آنی چاہیے. اور میرا خیال ہے ہم نے بڑے ادھر ہاتھ پاؤں مارے کوچز لینے کے لیے, گلیسپی کو, تو گیری کرسٹن کو. میرا خیال ہے یہی بیسٹ کوچ ہوگا پاکستان کا.
آنے والے ٹائم پہ ابھی پہلا پہلا کوچنگ اسائنمنٹ بھی پہلا کوچنگ اسائنمنٹ. دیکھیں وہی میں کہہ رہا ہوں ہیڈ کوچ ابھی تو آپ کو یہ بھی نہیں پتا. میرے حساب سے T20 کی پرفارمنس میں پاکستان ٹیم میں آ جاتا ہے تو دو غلط کو ایک ٹو رانگز ڈز ناٹ میک اے رائٹ نا واسف بھائی. بات یہ ہے کہ ابھی آپ کو یہ بھی نہیں پتا کہ ڈیوڈ وارنر کا ویژن ہے کہ اس کا ابھی تو شروعات ہے, ابھی کرنے دیں. کل ہم نے جب یہ بات بولی کہ یہ چیز آپ کو چینج نظر آئے گا جو 2-3 سال سے نظر نہیں آ رہا تھا وہ نظر آ رہا ہے. آپ دیکھیں نا شان مشرف کو کیسے مطلب کپتانی سے ہٹا دیا. سر مجھے ایک بات بتائیں, ہوا نا آپ کہہ رہے ہیں کہ ابھی پہلا میچ ہے, کیسے ایکسپیرینس انوالومنٹ دیکھی آپ نے؟ اسسٹنٹ کوچ تھا پہلے, اٹھ کے وہ باؤنڈری لائن پہ وارنر سے پلان کرنے آیا. یہ اچھے کوچ کی نشانی ہے. میرے بارے میں تو آپ برا بولتے تھے کہ ادھر کرسی لگا کے بیٹھ جاتے, بدماشی کرتے تھے. آپ تو ان کے اگینسٹ کر رہے ہوتے تھے نا, کیسے لگیں گے اچھے. وہ ایک فائدہ ہو سکتا ہے روی بوپارا کا, وہ 3 زبانوں میں ڈانٹ سکتا ہے, ہندی, پنجابی اور ہمارے والے ایک پہ بھی نہیں سنیں گے. 3 میں سے تو 3 کا اثر ہوگا. دیکھیں اچھی آپشن ہے لیکن ابھی نہیں, 1-2 سال کے بعد, کیونکہ بہت زبردست ہے, بڑا پلینٹی آف ایکسپیرینس گیم میں بھی, لیکن تھوڑا ابھی اسی سال T20 کرکٹ ہے. سر میں وہی کہہ رہا ہوں کہ ہمارے پاس بھی بڑی آپشنز ہیں. ہمارے پاس بھی آپشن ہے, پاکستانی بھی ہیں, جیسے حفیظ ہے, اس کے بعد آپ دیکھ لیں نئے کوچ جتنے آ رہے ہیں وہ ہیں جنہوں نے کرکٹ چھوڑی ہوئی ہے. شعیب ملک ہے, سرفراز ہے, ان کو بھی آپ یوٹیلائز کر سکتے ہیں, ایکسپیرینس دے سکتے ہیں. جو ان کو مینٹور بنایا, اگر میرے بس میں ہو تو میں ان کو بھیجوں فیلڈ میں ایز اے ہیڈ کوچ کسی ٹیم کے ساتھ لگاؤں جس کا فائدہ ہو انڈر 15 انڈر 19 کے ساتھ. تو بہت بہتر ہے کہ آپ ان کو کوچنگ میں ٹرائی کیا جائے, زیادہ اچھا ہے. ہیڈ ٹو ہیڈ جو ہے دونوں ٹیموں کے 18 میچز ہوئے لاہور اور کوئٹہ کے درمیان, جس میں سے 9-9 برابر ہیں. اب اس انفارمیشن آفریدی کا اسپیل بہت امپورٹنٹ ہوگا لاہور کی جیت میں اور فخر زمان کی بیٹنگ میری طرف سے. بالکل یہ بات, شاہین کو سٹارٹ کرنا پڑے گا ناکنگ کروانے کے لیے, نہیں بیٹسمینوں کو. بہت بہترین بات. وہ اس کو اپنا کلر انسٹنکٹ کے ساتھ بال کرنا پڑے گا, اس کو اپنا ایریا آئیڈینٹیفائی کرنا پڑے گا. نئے بال کے ساتھ جو اس کے پاس ابیلٹی ہے اس کو صحیح یوٹیلائز کرے. فخر کو لگانے کے لیے, وہ فخر کو کرنے کے لیے اسپن سے شروع کرے گا. عقیل حسین آ چکا ہے سر, عقیل حسین ساتھ میں ہے اسکواڈ کے, لیکن پہلے میچ میں ظاہر جگہ نہیں بنی ان کے پاس. 3 انہوں نے بیٹسمین اوورسیز کھلائے اور ایک فاسٹ بالر اوورسیز کائل جیمیسن کھلایا. تو وہ بیٹنگ کے اوپر کوئٹہ گلیڈیٹر زیادہ. ان کے بعد جو 2 لوکل اسپنر ہیں عثمان اور ابرار, انہوں نے کہا ہم ان کے ساتھ جائیں گے. حالانکہ دونوں رائٹ آرم اسپنر ہیں, ایک لیفٹ آرم اسپنر لا کے تھوڑی سی ویرائٹی لا سکتے ہیں. آ سکتی ہے بالکل. شاہد بھائی یور پریڈکشن کون جیتے گا؟ ٹف ون آئی تھنک کوئٹہ گلیڈیٹرز. باسط بھائی نے صرف ٹف پہ دیکھا. باسط بھائی کوئٹہ آپ پہلے بتایا, میں کوئٹہ کیوں آپ نقل کرتے ہیں ہماری. توبہ کریں, میں نے اچھا پہلے مجھ سے شروع کرتے. میں نے پہلے سے ہی اس ایونٹ کی 2 ٹیمیں پہلے سے پک کی ہوئی ہیں, کراچی اینڈ کوئٹہ, آن دا بیسس آف ڈرافٹ. اب آگے وہ کیسا پرفارم کرتی ہے, ہاں آپ بتائیے. دیکھیں لاہور کم بیک کرنا چاہیے جیسی ٹیم چاہیے نہیں. آپ کی پریڈکشن, میں پریڈکشن ہی بتا رہا ہوں اور میں آلووں کا ریٹ بتا رہا ہوں. میں آلووں کو ریٹ بتا رہا ہوں. کرنی چاہیے. نہیں کیا کہہ رہے ہیں, جیتے گا لاہور. بھائی خربوزے تربوز کی بات نہیں ہو رہی. جو ٹیم زیادہ رن بنائے گی وہ جیتے گی. بہت اچھا. اس بات کے ساتھ تو پروگرام وائنڈ اپ کرنا بنتا ہے. ٹرانسمیشن بند کر. فی الحال ہماری ٹرانسمیشن میں بس اتنا ہی. دیجیے اپنے بار نجیب الحسین کو اجازت. شام کو بلکہ رات کو 11 بجے آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ حافظ.